सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत बराज सलाम। कुछ लोग कॉमेंट्स भी करते हैं, बड़े अच्छे कॉमेंट्स होते हैं और दिल चाहता है कि इस पे प्रोग्राम किया जाए। आप सबके इल्म में है कि स्पेन के बड़े ऐलान के बाद लोगों का रुख जो है वो स्पेन की तरफ है। इस पे सोशल मीडिया पे भी आपको पता चल रहा है, हम भी बता रहे हैं क्या सूरत हाल है। लेकिन जो अफसोस की बात है, आज उस पे आपकी तवज्जो दिलाएंगे, क्योंकि ज़ाहिर है पार्लियामेंट में, सेनेट में, हर जगह पे हमारे पाकिस्तानी इंडियन मौजूद हैं वहाँ पे। और हालात ये हैं कि जिस तरह अमेरिका में सख्ती की जा रही और ऐसे लोगों को गिरफ्तार करके वापस भेजा जाता है जो 30-30 साल से वहाँ पे रह रहे, और उनके पास बाकायदा सबूत है कि वो वहाँ पे रह रहे। कई ऐसे केस भी सामने आए कि वो लीगल थे, लेकिन उसके बावजूद उनको वहाँ से पकड़ के वापस भेज दिया। फिर ऐसी कंपनियों को जो ठेके दिए गए हैं जो तशद्दुद भी करते हैं, भूखा प्यासा भी रखते हैं, वॉशरूम नहीं जाने देते और हर तरह का जुल्म करते हैं। अमेरिका जैसे मुल्क में जिसके सदर को ये फ़िक्र है कि ईरान में जो है वो इंसानी को का कोई ऐसा मसला वहाँ पे उठा हुआ है, और अपने मुल्क में क्या हो रहा है वो उसको नज़र नहीं आ रहा। इसकी वजह यही है कि आप इसे ये भी कह सकते हैं कि अपने मकसद के लिए जहाँ इन्हें बेहतर लगता है वहाँ पे इनके बयानात भी और होते हैं, वहाँ पे ये आँखें भी बंद कर लेते हैं। अब अमेरिका से जो लोग वापस भेजे गए हैं, उन्हें भी लीगल किया जा सकता था, जिस तरह स्पेन में लोगों को ये मौका दिया गया कि जो भी 2025 तक यहाँ पे आए हुए हैं, उन्हें यहाँ रेज़िडेंट परमिट दिए जा रहे हैं। चाहे 1 साल का वीज़ा रहायशी अभी मिलेगा, उसके बाद आपको एक लाइन मिल जाती है, आप सेट हो जाते हैं। अब यूरोप के कई ममालिक हैं। अच्छा, इंग्लैंड में अरसा दराज से आपने कभी इस तरह का नहीं देखा होगा। अब यहाँ पे बड़ी दुनिया गैर कानूनी, एक जो मसला आ रहा है वो यही है कि स्पेन ने तो ये कहा कि आप सिर्फ साबित कर दें कि यहाँ पे आप रह रहे थे। वहाँ पे आप कोई भी एग्रीमेंट दिखा देते हैं, घर का दिखा देते हैं, या कोई भी ऐसी रसीद दिखा देते हैं आपके नाम पे, होटल की कोई रसीद हो कि आप यहाँ पे रहे हैं, या इस तरह कई ऐसी चीज़ें हैं। मगर यहाँ पे मुसीबत ये है कि ये कहते हैं जी पहले, अगर अब तो लीगल ही किसी को नहीं इतनी जल्दी कहते, जर्मनी करता है अरसा दराज बाद, कोई 10-20 साल बाद वो कर देते हैं लोगों को लीगल। लेकिन यहाँ पे इंग्लैंड में ऐसी कोई स्कीम नहीं निकली। यहाँ पे बहुत बड़ी तादाद में बिल्कुल गैर कानूनी लोग रहते हैं। जर्मनी में भी रहते हैं, ये नहीं कि सिर्फ यहाँ पे रहते हैं, इटली में भी रहते हैं। लेकिन इटली वगैरह में तो कोई ना कोई ऐसी स्कीम आ जाती है। जो आज के प्रोग्राम में बात करने का मकसद है कि इन लोगों को बंदे भी चाहिए, ये नहीं कि बंदे नहीं चाहिए। यहाँ पे बंदों की कमी है, इंग्लैंड में, जर्मनी में भी आपको काम के लिए बंदे ढूँढने पड़ते हैं और बड़ी मुश्किल हो जाती है कई दफ़ा। जो हुनरमंद अफ़राद, इनको ये सेट कर सकते हैं अगर चाहें। यहाँ भी ऐसा, या जिस तरह अमेरिका ने लोगों को निकाला, अमेरिका को भी बंदे चाहिए। लेकिन इस तरह की कोई स्कीम निकाल के कि आप जिस तरह स्पेन में लोग जो हैं वो साबित करके तो पेपर ले सके, या ये भी कह सकते हैं जो आज तक के लिए आगे हैं उन सबको हम लीगल करते हैं, बेनिफिट हम नहीं देंगे और उन्हें 1 साल में अपने काम शो करना पड़ेगा। जिसको हम देखेंगे कि काम वो कर रहा है, हम उसको आगे वीज़ा दे देंगे। जो नहीं कर रहा होगा उसको आप कह सकते हैं जनाब आप हमारे मुल्क से चले जाए, पकड़ के वापस भेज दें। लेकिन एक चांस देना चाहिए ऐसे लोगों को जो भी यूरोप में आए हुए। उन्हें बेनिफिट का बेनिफिट का आपसे तल्लुक लेना देना कोई नहीं। उस वीज़े के ऊपर बाकायदा तौर पर जो राशि वीज़ा मिले, उस पर ये लिखा जाए कि इनको कोई बेनिफिट की सूरत नहीं है यहाँ, इतने साल तक नहीं, 10 साल तक आप रख दें, या जब तक आपके पास नेशनलिटी नहीं। और ऐसे लोगों के लिए ऐसे कवानीन भी आप बना सकते हैं कि इतने साल तक ये नेशनलिटी नहीं ले सकते। होगा ये कि ये लोग काम करेंगे, यहाँ पे टैक्स पे करेंगे, गवर्नमेंट को फ़ायदा होगा। इस तरह भी तो ये लोग यहाँ पे रह रहे हैं। इस तरह जो नुकसान गवर्नमेंट को हो रहा है, इस तरफ नहीं तवज्जो दी जाती, क्योंकि हमारे यहाँ भी जो शबाना महमूद है, उनको भी पता है कि ये लोग यहाँ पे रह रहे हैं, यहाँ पे टैक्स नहीं देते, और जिनके पास काम करते हैं वो भी टैक्स नहीं देते। आप कोई 2-4 बंदे पकड़ भी लें, उससे कोई मुश्किल जो है यहाँ की वो हल नहीं होती। यहाँ के मसाइल जो हैं वो हल नहीं होते। इस तरह जर्मनी में है, आप इस तरह मुख्तलिफ कैटेगरी के वहाँ वीज़े निकले हुए हैं, राशि वीज़े। आप उन्हें कह सकते हैं यहाँ पे भी उसी तरह जिस तरह मैंने इंग्लैंड को बताया, बेनिफिट का आप इसी तरह पे खात्मा कर सकते हैं।
ان لوگوں کے لیے ایسی سہولت نہ رکھے۔ اور یہاں پہ بغیر کام کے آپ انگلینڈ میں رہ نہیں سکتے، گھروں کے کرائے اتنے ہیں، بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ ایک سال میں اگر وہ نہیں رہ سکتے، وہ اپنے آپ کو سسٹم میں نہیں لا سکتے، ان کو جناب آپ پکڑ کے واپس بھیج دیں، اور ان کے کوئی جی ایک سال بعد آپ کے پاس کوئی چانس ہی نہیں کہ آئندہ آپ کی وہ ویزا لے۔ اب مصیبت یہ کہتے ہوں گے پھر غائب ہو جاتے ہیں، پھر ادھر ادھر چلے جاتے ہیں، لیکن جب یہاں پہ اس طرح کی سختی ہوگی، مگر ایک چانس دینا چاہیے ہر ایک کو جو بھی یہاں پہ آیا۔ اسپین کی طرف دیکھ کے آپ یہ قدم اٹھا سکتے ہیں، حالانکہ اسپین میں کوئی کام شام اتنا نہیں ہے، وہاں پہ یہ فروٹ شروٹ کا کام ہے، یہ کنو منو یہ توڑنے چھوڑنے کا کام ہے، وہ لوگ ہمارے کرتے ہیں، کیونکہ وہاں پہ بینیفٹ نہیں ملتا تو لوگ جو ہے وہ جس طرح بھی ہے وہ گزارا کرتے ہیں۔ بیٹری پچھلے دنوں دیکھا تھا، وہاں بھی بنگالی شنگالی یہ مختلف کام کرتے تھے، بڑے بڑے بزنس بھی تھے ان کے، لیکن جو جن کے پاس بزنس نہیں تھے وہ اپنی روٹی روزی کے لیے مجھے ایک وہ بیگ بیچ رہا تھا باہر سخت سردی میں، ماما بھانجا، میں نے کہا کب سے؟ یہاں کہتا 20 سال ہو گئے، تو میں نے کہا یہ چینج کیوں نہیں کیا؟ کہتا میں اسی لیے خوش ہوں، گورنمنٹ سے میں کوئی خرچہ نہیں لیتا، میری اچھی زندگی یہاں پہ گزر رہی ہے۔ تو ان کو موقع ملے گا، یا بزنس میں پڑھیں گے، تجارت میں پڑھیں گے، یہاں پہ لیگل کرنے سے کئی مشکلات جو دور ہو جائے گی، کرائم میں کمی ہوگی، یہ سب کا جو بھی کھاتا آپ کے پاس آ جائے گا، جو کرائم میں ملوث ہے انہیں واپس بھیج دیں، چھانٹی کریں، چھانٹی کے ذریعے صفائی کر دیں، اور موقع سب کو ایک دفعہ کہ یہ سب پیپر جمع کرائیں، جو بھی کرائم میں ملوث ہوگا اس کو آپ پکڑنے کے آپ کے پاس کئی طریقے سے آپ پکڑ لیتے، چکر دے دو کہ پکڑ کے واپس بھیج۔ یہاں پہ جو لوگ انہوں نے پوری زندگی برباد کر دی۔ مجھے ایک دن، میں پہلے بھی واقعہ سنا چکا ہوں، میں آفس میں بیٹھا ہوا تو ایک بندہ باہر آ گیا، تو وہ میں نے سنڈے ہی تھا، تو میں نے دروازہ کھول کے اسے اندر بلایا، بدبو اس سے شدید آ رہی، کہتا میں نے ناشتہ نہیں کیا، میں نے اس کو کہا وہ ادھر ناشتہ کر لو، جو بھی بڑا اسے میں پوچھا کہاں رہتے، کہتا میرے پاس گاڑی نہیں، میرے پاس کام نہیں ہے، میرے پاس پیسے نہیں ہے، ویسے ہی بیٹھ کے کسی ٹرین شرین میں کسی طرح سوچ لگا کے اللہ یہاں پہ، اچھا یہاں پہ بھی سوچ لگتا ہے۔ پرسوں میں لندن گیا تھا، ادھر سینٹرل لندن، تو 2 لڑکے میں نے دیکھے، ایک نے وہ کارڈ مارا، دوسرا پھرتی کے ساتھ ٹھک کرنا ہے۔ سوچ پروگرام ہر جگہ پہ چلتے ہیں، یہ نہیں کہ نہیں لگتے۔ تو اس طرح بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو غیر ملکی یہاں پہ ان کو اگر لیگل کریں گے وہ سوچ پروگرام سے باہر نکلیں گے، ان کو موقع دیں، اپنے بچوں کی وہاں سے یہ بھی شرط رکھ سکتے ہیں آپ اتنے سال تک آپ بچے نہیں بلا سکتے جن کے بچے دوسرے ملکوں میں یا انگلینڈ میں، تو ویسے بھی بیگم کو بلانا اتنا آسان نہیں ہے، 3,500 پاؤنڈ ہر مہینے کا ٹیکہ، ہر سال کا ٹیکہ لگتا ہے، NHS کا خرچہ، ویزے شیزے کا، ہوم آفس کے اخراجات اتنے بڑھ چکے ہیں، لیکن اس سے یہ ہے کہ آپ ان کو اپنے سسٹم میں لا سکتے ہیں۔ اور ایک اور سسٹم جو ضروری ہے، اب جرمنی میں تو آپ کو پتا ہے میلڈنگ سسٹم ہے، وہاں پہ تو پتا ہے یہ لوگ یہاں پہ رہے، یہاں پہ وہ چیزیں نہیں، اس طرح توجہ بھی دینی چاہیے تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ کون کہاں پہ رہ رہا ہے، یوٹیلٹی بل جو ہے وہ کافی نہیں ہے۔ تو ناظرین، پروگرام کا مقصد یہ تھا، کامرس میں میں نے پڑھا کہ بہت تکلیف دہ حالات ہے امریکہ جیسے ملک میں، اور وہاں سے لوگوں کو واپس بھیجا جاتا ہے، لوگوں کے کاروبار بھی ہیں جن کے ان کو واپس بھیج دیا جاتا ہے، جو وہاں پہ فیملی ہے، عورتیں، خوات، جو بھی قابو آ جائے بارہ اس کا رگڑا نکال دیتے ہیں۔ تو ان لوگوں کو بہرحال اس طرح ضائع نہیں کرنا چاہیے، آپ نے دوسرے لوگوں کو تو وہاں سے بلانا ہے، انہیں یہاں پہ یہ موقع دے، کوئی بس کا لائسنس کرے، کوئی اور کر لے، کوئی اور کر لے، اور یہاں پہ آپ کو ہر شعبے میں ضرورت ہے، انگلینڈ میں بھی اور جرمنی میں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کس طرح یہاں پہ لوگ سسٹم چلاتے ہیں۔ امید ہے آج کا پروگرام آپ کو اچھا لگا ہوگا، چینل کو